ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك वसल्लम. हे पाक परवरदिगार, जितना भी कलाम पाक पढ़ा गया, खाना बनाया गया, आपकी रज़ा के लिए मौला जी कबूल फरमा ले। दुआ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमा, तमाम अंबिया और मुरसलीन को अता फरमा, अहले बैत अतहार वाज मुतहरा सहाबा इकराम रिज़वान अल्लाह तआला अजमईन को अता फरमा, शहीदान करबला असीरान करबला को अता फरमा, सलालिया कालिया दी तमाम मशाइख अज़ाम तमाम औलिया कामिलीन को अता फरमा। हम जितने हाज़रीन हैं सबके वालिदैन बहन भाई जो क़रीब दोस्त अहबाब तमाम अहले ईमान मुसलमान मर्द व ख़वातीन जो हैं इसका जो सवाब अता फरमा। ऐ पाक परवरदिगार, हमारे गुनाह माफ़ कर, हमारी ख़ताएँ माफ़, हमारे माँ बाप के गुनाह माफ़ कर, पूरी उम्मत मुस्लिमा के गुनाह माफ़ फरमा दे। हे अल्लाह, हमें कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमा, नफ्स और शैतान के शर से महफूज फरमा, नेकी की तौफ़ीक़ अता फरमा, हर बुराई से हमें महफूज फरमा। हे अल्लाह, इस खाने को कबूल फरमा, इसमें खैर व बरकत अता फरमा। हे अल्लाह, हमारी मदद फरमा, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा, अपने ख़ज़ानों से पाकीज़ा रोज़ी अता फरमा। अल्लाहुम्मा वरज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तग़ीस हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। हे अल्लाह, सब हाज़रीन और सामईन की हाजतों को पूरा फरमा, पूरी दुनिया के मुसलमानों की मदद फरमा, मुसलमानों में इत्तेफ़ाक़ और इत्तेहाद पैदा फरमा। हे अल्लाह, पूरी उम्मत मुस्लिमा को इस वबाई अमराज से महफूज फरमा। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही व औलिया उम्मती अजमईन।